हजरत अमीर मुआविया के बाद हदीस की रोशनी में यजीद बिन मुआविया रहमतुल्लाह अलैह छठा खलीफा। 5% बातें यजीद और उनके वालिद के हक में है ना, तो 95% उनके खिलाफ है, बल्कि ईमान साबित करना भी मुश्किल हो जाएगा अगर तारीख तबरीक के हवाले हमने पेश किया। अल्लाह के रसूल का सबसे महबूब तरीन खानदान बनु उमैया है, तो मैं क्यों ना फिर इस खानदान के ऊपर सलाम भेजूं, मैं क्यों ना इनकी रिफ्तों का तज़किरा करूं, मैं क्यों ना इनकी शान इनके कसीदे पढ़ूं। वो जो तारीख तुम पेश कर रहे हो वही पूरी पढ़ के बता दो। इब्ने कसीर ने नकल किया है, ये मरदूद रवायत, लेकिन ये रवायत पूरी नहीं पढ़ सकते, वो इनके गाटे फिट हो जाएगी। हाँ, पर तुम्हें हजरत हसन और हुसैन के कसीदे तुम लोगों को सुनाते हो ना, यार उनके कसीदे भी लोगों को सुनाओ जिनका कसीदा मेरे नबी ने पढ़ा है। आले उमैया खानदान के हवाले से फजाइल बयान किया करो। ना इन्हें कुरान का पता, ना इन्हें सुन्नत का फाहम, ना इन्हें फिक्र आती है, सिर्फ एक बनु उमैया की चाकरी करनी है, चाहे इन्हें कुरान और सुन्नत का इनकार करना पड़े, झूठी रवायतें घड़नी पड़े, इन्होंने घड़नी है। जो वाज़ेह अहादीस है उनका इन्होंने इनकार। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे नासिबी अब्दुल खालिक भट्टी जो है उसका ये कहना है कि जहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम के कसीदे पढ़े जाते हैं या इसके अलावा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तारीफ़ें बयान की जाती हैं, तो वहाँ पर यजीद की तारीफ़ें भी बयान होनी चाहिए। अस्तग़फिरुल्लाह। यानी ये बदबख्त अब्दुल खालिक भट्टी जो है इसने यजीद का दिफा करना शुरू कर दिया और ये कहा है कि छठा खलीफा जो है वो यजीद है। अस्तग़फिरुल्लाह। यानी किस तरह से ये खुल कर उस यजीद का दिफा कर रहा है जिस यजीद की हुकूमत के अंदर करबला हुई और उस यजीद की हुकूमत के अंदर करबला हुई, तो इससे यही साबित होता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कत्ल करवाने में यजीद का ही हाथ था। लेकिन ये जो नासबी उलमा हैं इनका ऐसा तासुबाना दिन बन गया है, ये कहते हैं कि अज़रशी हज़रात जो हैं और दीगर बहुत से ऐसे उलमा जो हैं जो अहले बैत किराम और अली अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दिफा करते हैं, तो हमने यजीद का दिफा करना है। तो नासबी उलमा हैं, इन्होंने कुरान सुन्नत को फॉलो नहीं करना, बल्कि इन्होंने बनु उमैया के दहशतगर्द लोग हैं जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद उनको कत्ल किया, उनके पीछे चलना, उनका दिफा करना है कि नहीं यजीद जो था वो हक के ऊपर था, बनु उमैया के जो लोग दहशतगर्द जो लोग थे वो बिल्कुल हक के ऊपर थे। बहुत ही अफसोस होता है कि जब ये नासबी उलमा जो हैं ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दुश्मनों का दिफा करते हैं और ये कहते हैं कि नहीं इनके भी कसीदे पढ़े जाएं और इनके ऊपर भी दरूद सलाम भेजा जाए। अस्तग़फिरुल्लाह। और इन नासबी उलमा को तौफीक नहीं होती कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपना इमाम माने। अब वीडियो देखें उसके बाद हम बात। खलीफा कोई है अगर कोई माइका लाल, मैं एक ग्रुप में शामिल था, मैंने वहां पर भी ये चैलेंज किया था, मैंने कहा ईरान तक हुआ वो जवाब नहीं मिल सकेगा। छठा खलीफा है खलीफा हजरत अमीर मुआविया के बाद हदीस की रोशनी में यजीद बिन मुआविया रहमतुल्लाह अलैह छठा खलीफा। आगे आओ, सातवां मरवान रजी अल्लाह ताला, ये साबिर रसूल है। उसके बाद अब्दुल मालिक बिन मरवान, अब्दुल मालिक बिन मरवान के बाद वलीद बिन अब्दुल मालिक, वलीद बिन अब्दुल मालिक से आगे बता दो, दो रह गए। 11वें सुलेमान बिन अब्दुल मालिक, ये अब्दुल मालिक के बेटे थे, वलीद का भाई था। फिर सुलेमान का उसने इंतखाब देखिए, उसने अपनी आल औलाद की बजाय उमर बिन अब्दुल अजीज, जो उसके बेटे नहीं थे, उमर बिन अब्दुल अजीज का तकवा, नेकी, ज़ुहद, उसको ये देखते हुए उसने उनका इंतखाब किया। वो कहते हैं नहीं, हजरत अली का जो अपना बेटा है मोहम्मद बिन हनफिया, उसने तो बड़ी तारीफ की है यजीद की। हम पूछते हैं कहां लिखा हुआ है, कहते हैं तारीख में लिखा हुआ है। तारीख में अगर 5% बातें यजीद और उनके वालिद के हक में है ना, तो 95% उनके खिलाफ है, बल्कि ईमान साबित करना भी मुश्किल हो जाएगा अगर तारीख तबरीक के हवाले हमने पेश किए तो। हदीस से बात करो। ये हदीस में तो इस तरह की कोई बात नहीं, आपको पता है हमारी बातें हदीसों में तो नहीं निकलती जी, हमें पता है, यही तो हम रोना रो रहे हैं, लेकिन वो तारीख में तो है जी। हम कहते हैं वो जो तारीख तुम पेश कर रहे हो वही पूरी पढ़ के बता दो। इब्ने कसीर ने नकल किया है, ये मरदूद रवायत, लेकिन ये रवायत पूरी नहीं पढ़ सकते, वो इनके गाटे फिट हो जाएगी। उस रवायत में पता क्या है, अब्दुल्ला इब्ने मुती सहाबी मोहम्मद बिन हनफिया के पास आते हैं, जो ताबी हैं, जो हजरत अली के बेटे हैं, हनफिया नामी औरत से। उन्हें आगे कहते हैं कि हजरत आपका भाई हुसैन शहीद हो गया, यजीद हुक्मरान बन गया, आप क्यों नहीं क़याम करते? तो साथ ही कहा कि अहले मदीना में से कुछ लोग शाम से आए हैं, उन्होंने यजीद को इस हाल में पाया है कि वो तारिकुस सलाह है, वो शराब पीता है और किताब व सुन्नत से तजावुज करता है। तो मोहम्मद बिन हनफिया ने कहा कि नहीं, मैं तो जितना अरसा यजीद के पास रहा हूं, मैंने तो उसे नमाज का पाबंद पाया है और सुन्नत का आमिल पाया है। तो उन्होंने कहा हजरत वो जितने दिन आप रहे हैं ना उधर, उतने दिन उसने आपको दिखाने के लिए सब कुछ एक्टिंग की है, असल में तो वो शराबी है, तारिकुस सलाह है और किताब व सुन्नत को पायमाल करने वाला है। अब ये पूरी रवायत थी, इन्होंने आधी ले ली कि मोहम्मद बिन हनफिया ने कहा मैं उसे नमाज का पाबंद पाता हूं, जबकि साबी कह रहा है कि वो शराबी है, तारिकुस सलाह है, किताब व सुन्नत का मजाक उड़ाता है। अब मुझे बताएं, साबी और ताबी की बात टकराए तो किसकी बात मानी जाएगी? इन्होंने आधी रवायत नकल की। इसीलिए हमारे जो उस्ताद थे शेख जुबैर साहब, उन्होंने फतावा इल्मिया में बकायदा इस रवायत को डिस्कस करके कहा कि अगर इस रवायत को तुम सही मानोगे ना, फिर मानना पड़ेगा कि यजीद नमाज भी नहीं पढ़ता था, वो शराबी भी था और किताब व सुन्नत को तोड़ता था, उसके अहकामात से तजावुज करता था। बेहतर यह है कि इस रवायत से जान छुड़ा लो। उन्होंने कहा मेरे नजदीक पूरी रवायत साबित ही नहीं है, क्योंकि अगर रवायत लेनी है फिर पूरी लेनी, आधी तो नहीं लेनी, सनद तो एक है और वो मरदूद सनद है। ये जनाब जो इन्होंने एक रट लगाई थी कि मोहम्मद बिन हनफिया ने तारीफ कर दी, लो सामो और पूरी तारीफ बयान करो, फिर पता चलेगा साबी साबी करते हो, साबी को तो तुमने छोड़ दिया। मुस्नद अबी याला के अंदर इसको सपोर्टिव एक हदीस है कि हसन हुसैन बैठे हुए थे अलैहिस्सलाम और बरवान मदीने का हाकिम खुतबा दे रहा था और उसने उसमें कहा कि अहले बैत तो है ही लानती लोग, नऊज़ बिल्लाह। तो हज़रत हुसैन से भी सब्र होता था,
انہوں نے کہا ہم تو لانتی نہیں ہیں, ہماری شان میں تو قرآن میں آیات ہیں, البتہ تو اور تیرے باپ کے اوپر نبی علیہ السلام نے لعنت فرمائی تھی. تو یہ جو روایتیں ہیں نا, اس کو سپورٹو کئی ایک روایتیں ہیں کہ یہ لانتی لوگ تھے. لعنت عربی میں کہتے ہیں اللہ کی رحمت سے دور لوگ, یا اس کو آپ ہماری زبان میں کہتے ہیں منحوس لوگ, نحست پہ ہی جنا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ کہتے ہیں نا جی وہ یعنی بڑا مشورہ ہوا, یہ وہ جو اتنے صحابہ نے بیعت کر لی تھی, یہ کس طریقے سے یہ تحفہ مسلط ہوا ہے امت کے اوپر, کہ یہ ٹاپکس ہیں. میں اس کو پھر اب کنکلوژن کی طرف لے کے آتا ہوں. ایک کتاب ہے امام ابن ابی عاصم کی, پہلے 300 سال میں حدیث کی کتاب ہے کتاب الاوائل, جس میں انہوں نے وہ ساری حدیثیں جمع کی ہیں اور روایتیں, جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں پہلے کام کون کون سے ہوئے. مثلا وہ ترمذی کی روایت لے کے آئے ہیں, اس کے اندر اپنی سند سے, امام ترمذی کے تو وہ محتاج نہیں اس کے لیے کیونکہ ان کے زمانے کے ہیں, کہ سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا کیا. کتاب الاوائل وہ کتاب جس میں اول جو کام ہوئے وہ سارے جمع ہوئے. اسی میں وہ حدیث لے کے آئے کہ سب سے پہلے بیٹھ کے خطبہ دیا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. اچھا, اسی میں لے کے آئے کہ نبی الاسلام نے فرمایا میری امت کا پہلا شخص جو میری سنت کو بدل دے گا وہ بنو امیہ سے ہوگا. اب شیخ زبیر صاحب نے اپنی زندگی میں پورا زور لگایا کہ وہ اس حدیث کو فٹ کریں یزید بن معاویہ پہ, لیکن میں ان کے ساتھ ایگری نہیں کرتا تھا اس حوالے سے. شیخ البانی نے بہرحال اس کو جس پہ فٹ ہوتی تھی اسی پہ فٹ کیا. شیخ البانی نے یہ حدیث لی سلسلہ حدیث صحیحہ میں, اس کی وجہ سے یہ حدیث انٹرنیشنل ہو گئی. کتاب الاوائل کو تو چند لوگ جانتے ہیں, لیکن سلسلہ حدیث صحیحہ تو سارے لوگ جانتے ہیں. اس میں یہ حدیث شیخ البانی لے کے آیا, تو اس کے اندر پھر انہوں نے کمنٹس کیے کہ اس شخص سے مراد وہ شخص ہو سکتا ہے جس نے خلافت کے انتخاب کے طریقے کو بدل دیا اور اسے ملوکیت بنا دیا. تو وہ کون ہوا پھر؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نام نہیں لکھا, لیکن انہوں نے اشارہ چھوڑ دیا کہ کس نے سنت کا طریقہ بدلا. کہتے ہیں جی یزید خلیفہ وقت تھا تو حضرت حسین نے بغاوت کی ہے, نعوذ باللہ. جو خلافت قائم ہی نہ ہو اس کے بارے میں یہ کہنا ہے اس کے خلاف خروج ہوا ہے. کہتے ہیں جی یزید تو تابعی تھا جی, حضرت معاویہ کا بیٹا ہے, اور جامعہ ترمذی میں حدیث ہے جس نے مجھے دیکھا اسے بھی جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی, اور جس نے میرے دیکھنے والے کو دیکھا یعنی صحابی کو دیکھا اور وہ ہو گیا تابعی, اسے بھی جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. تو کہتے ہیں یزید تو بخشا بخشا ہے. واہ, بخشا بخشا ہے. پھر حجاج بن یوسف بھی بخشا بخشا ہے, وہ تابعی نہیں ہے. جتنے جھوٹے راوی ہیں میجورٹی ان کی تابعین میں موجود ہے. قانوناً وہ تابعی تھے, ظاہر کلمہ گو تھے. خوارج کون تھے؟ تابعین ہی تھے, اہل قبلہ تھے, اہل کلمہ تھے. مولا علی نے انہیں کافر نہیں کہا. ہاں, پوچھا کیا کافر ہے مصنف ابن ابی شیبہ میں, کہا نہیں کافر نہیں ہے. پوچھا کہ منافق ہے, کہا منافق نہیں ہے. منافق تو بڑا تھوڑا ذکر کرتے ہیں اللہ کا, یہ تو اتنی لمبی نمازیں پڑھتے ہیں. پوچھا کہ پھر کیا ہے؟ ظاہر جب کافر نہیں منافق نہیں تو پھر مسلمان ہی ہے. ان کا یہ ایک گروہ ہے جنہوں نے ہم سے بغاوت کی ہے, ہم میں سے نکلا ہوا ایک گروہ. تو خوارج بھی تابعین ہے, لیکن مسند احمد میں موجود ہے نبی الاسلام نے کہا کہ خوارج جہنم کے کتے ہیں. تو حجاج بھی پھر تابعی ہے, اسے بھی جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. نہ انہیں قرآن کا پتہ, نہ انہیں سنت کا فہم, نہ انہیں فقہ آتی ہے. صرف ایک بنو امیہ کی چاکری کرنی ہے, چاہے انہیں قرآن و سنت کا انکار کرنا پڑے, جھوٹی روایتیں گھڑنی پڑے, انہوں نے گھڑنی ہے. جو واضح احادیث ہے ان کا انہوں نے انکار کرنا ہے. تو دوستو یہ نصب علماء جو ہیں جتنے ڈرامے بازی کرتے ہیں تشیع حضرات کے بوز میں کرتے ہیں, کیونکہ اہل تشیع حضرات جو ہیں وہ امام حسین علیہ السلام اہل بیت کرام ان کا دفاع کرتے ہیں. تو یہ نصبی علماء جو ہیں, یزیدی ٹولہ جو ہے یزید کا دفاع کرتا ہے اور یزید کو اپنا خلیفہ مانتے ہیں. اور اس کے علاوہ وہ بنی امیہ جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت مولا علی علیہ السلام اور اس کے علاوہ مولا علی علیہ السلام کے ساتھیوں کے اوپر ظلم ڈھائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو پامال کیا, اور اس بنو امیہ کی یہ چاکری کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بنو امیہ کے جو لوگ ہیں ان کو میرا سلام ہے. ہاں, یہ بات الگ ہے, بنو امیہ کے اندر جو تھے وہ بہت سے لوگ اچھے بھی تھے, حضرت عمر بن عبدالعزیز ہے, لیکن جہاں پر بنو امیہ نے شریعت کو پامال کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو بدلا, اور اس کے علاوہ بنو امیہ نے مولا علی علیہ السلام کے اوپر شتم کیا, ان باتوں کو سامنے رکھا جائے تو اس حوالے سے بنو امیہ کے جو لوگ تھے وہ دہشت گرد لوگ تھے. انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کرام مولا حسین علیہ السلام مولا علی علیہ السلام کے اوپر بہت زیادہ ظلم لائے. تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یزید جو تھا اور اس کے علاوہ جو بنو امیہ کے جو لوگ تھے وہ حق کے اوپر تھے؟ تو دوستو صرف اور صرف انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسہ رسول امام حسین علیہ السلام کا ساتھ نہیں دینا, بلکہ یزید اللہ سے دعا اللہ تعالیٰ پھر قبر سلمان کو ہدایت دی.